नोरेस, मैं मम्मी को बताऊंगी। ये सुनकर नोरेस ने शीजा की धड़कनों को नरमी से मसला तो वह बेचैनी से उसके और करीब होने लगी। उफ, आप खड़ूस ही अच्छे थे। नोरेस और शीजा का दादी की फरमाइश पर निकाह हुआ था। नोरेस गुस्से का तेज था। शीजा उसे बहुत चिढ़ती थी और उससे दूर भागती थी। उस दिन सब घर वाले दावत पर गए हुए थे। शीजा को नोरेस ने ब्लैकमेल करके घर पर ही रहने को कहा था। उसने सर दर्द का बहाना बना लिया। नोरेस भी घर पर था। वो बहुत डर गई। उसको लगा था वो जल्लाद फिर से उस पर गुस्सा करेगा। दूसरी तरफ नोरेस पहली बार उसे गौर से देख रहा था। मारिया के बिखरे हुए बाल और बिखरी हुई हालत। मारिया फिसल कर जैसे उसके वजूद पर गिरी, वो उसको गोद में चढ़ाकर, ओफ अल्लाह, कितनी ज्यादा सर्दी है यहाँ पर। शीजा कांपती हुई लॉन में लगे वाहिद झूले पर जाकर बैठी। हवेली में शादी के हंगामों की वजह से बहुत ज्यादा मेहमान ठहरने के लिए आए थे और इस वक्त उसका कमरा भी उसकी कजनों के जेर इस्तेमाल था, जो कि लाइट ऑफ करके सोने के लिए लेट चुकी थी। शीजा ने कल रात ही एक नॉवल शुरू किया था और अब उसे इसकी एंडिंग पढ़नी थी। हवेली में उसके नॉवेल्स पढ़ने पर पाबंदी थी। उसकी अम्मा का कहना था कि उससे लड़कियों का दिमाग खराब होता है और दूसरा शीजा का मनकूहा यानी नोरेस भी उसे इस तरह की खराफात से दूर रहने के लिए कहता था ताकि वो अपनी पढ़ाई में इंटरेस्ट ले। रात के 2 बजे शीजा नॉवल उठाकर बाहर निकल आई। अब वो इत्मीनान से टेक लगाकर पढ़ने बैठी थी कि उसे एक जोरदार आवाज सुनाई दी। यूं लग रहा था जैसे कोई चीज पूरी कुव्वत के साथ जमीन पर गिरी हो। एक पल के लिए उसका दिल जोर से धड़का। उसकी आंखें खौफ से फैल गई। या मेरे अल्लाह, ये कैसी आवाज थी? कहीं कोई जिन वगैरह तो नहीं आ गया? वैसे भी ये जवाल का टाइम है। उसका दिल खौफ से धड़कने लगा था। वो तेजी से उठी और अंदर जाने के लिए मुड़ी कि अचानक उसका सर किसी बाहरी चीज से टकराया। वो अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख सकी थी। नॉवल उसके हाथों से छूटकर जमीन बोस हो गया था और खुद वो नोरेस के बाजुओं में झूल गई थी, जो गैरत और शशोपन में मुब्तला शीजा को घूरे जा रहा था। प्लीज मुझ पर आशिक ना होना, मुझे छोड़ दो, मुझे यहाँ से जाने दो। वो खौफ के मारे जो भी मुंह में आए बोली चली जा रही थी। नोरेस ने मजबूती से अपने लब भींचे और एक झटके से उसको कमर से पकड़कर सीधा किया। शीजा को अपनी कमर में दर्द की शदीद लहर उठती हुई महसूस हुई थी। उसने बेसाख्ता आंखें खोली तो सामने खड़ी शख्सियत को देखकर उसने खौफ के मारे दोबारा से आंखें मूंद ली, क्योंकि ये वही दुश्मन जान था जिसके अताब से छुपने के लिए वो यहाँ पर आकर बैठी थी। रात के इस पहर तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? उसके कानों में झुकता हुआ खा जाने वाले लहजे में बोला। शीजा ने बेसाख्ता खौफ से थूक निकला। इसे बेले कि वो कोई बहाना बनाते नोरेस की नजर नॉवल पर पड़ी, जो उसने उठाकर अपने कमरे में रखवा दिया था। लेकिन शीजा उसके कमरे से पूछे बगैर ही ले आए थे। तो ये है तुम्हारी पढ़ाई? फाइनल की तैयारी के लिए तुम रात के 2 बजे इस ठंड में हवेली के लॉन में बैठ कर खराफात को पढ़ रही हो? वो आई एम रियली सॉरी। इल्फाज शीजा के हलक में अटक गए थे। उसकी आंखें आंसुओं से भीग गई थी। ओ प्लीज, मेरे सामने ये रोने का नाटक ना करो। मैं तुम्हारी जैसी लड़कियों को बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। मेरी मत मारी गई थी जो मैंने तुमसे निकाह करने की हामी भरी। ये सुनकर शीजा ने उसके चेहरे को बेयकीनी से देखा और फिर पूरी हिम्मत जमा करते हुए मजबूत लहजे में बोली, अगर आपको इतना ही पछतावा हो रहा है तो फिर मुझे छोड़ क्यों नहीं देते हैं? आपने अपने इस गुस्से की वजह से अपने साथ साथ मेरी जिंदगी को भी जहन्नम बनाया हुआ है। वह नहीं जानती थी कि उसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आई, जबकि दूसरी तरफ नोरेस का पारा सातवें आसमान को छूने लगा था। वह एक मगरूर और खुद परस्त इंसान था जिसे अपनी जात के अलावा कुछ और नजर ही नहीं आता था। और जहां तक शीजा का सवाल था, वो तो हमेशा उस पर अपना हुक्म चलाता आया था। बचपन से लेकर अब तक वो उसे अपने इशारों पर नचाता था, तो वो कैसे ये सब बर्दाश्त कर सकता था? उसने शीजा की कमर पर हाथ रखा और उससे जोर से दिमाग के साथ पिन कर दिया। इन दोनों के दरमियान फासला न होने के बराबर था। शीजा उसकी तेज सांस अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी। उसके जज्बात बुरी तरह से भड़क रहे थे, जबकि नोरेस उसके दिल की कैफियत से मुकम्मल तौर पर अनजान उसके कानों में झुकते हुए तेज लहजे में बोला, तो मैं पहली और आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, दोबारा अगर मेरे सामने जुबान दराजी करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा। और हाँ, जहां तक तुम्हारी गलती का सवाल है तो तुम शादी के किसी भी इवेंट में हिस्सा नहीं लोगे, बल्कि कमरे में बैठकर फाइनल्स की तैयारी करोगे। अगर तुमने दादी को या फिर किसी और को शिकायत लगाने की कोशिश की तो
तुम्हारी सांसें तुम पर तंग कर दूंगा। ये कहकर नोरेस ने उसकी कमर को बेदर्दी से मसला तो शीजा के लबों से दबी दबी सी सिसकियां निकलने लगी। उसका बाजू पकड़कर उसको घसीटते हुए दोबारा से उसके कमरे के दरवाजे पर छोड़ गया था। शीजा काफी देर तक उस दुश्मन जान की पुश्त को घूरती रही थी। वो जानती थी कि नोरेज उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, लेकिन वो अपने दिल का क्या करती जो बचपन से ही नोरेज का नाम सुनकर उस पर दिलो जान से कुर्बान होने को तैयार हो जाता था। उसके गुस्से से डरती तो थी, लेकिन उसके साथ साथ वो उससे बेतहाशा मोहब्बत करते थे और उसकी कुर्बत के लिए मचलती थी। मगर नोरेज था कि उसे सीधे मुंह बात करना तो दूर की बात, उस पर नजरे करम करना भी गवारा नहीं करता था। अगली सुबह बहुत ही रोशन थी, लेकिन शीजा के सर में शदीद दर्द हो रहा था। रात के मनाजर फिल्म की तरह उसकी नजरों के सामने घूम रहे थे। आज उसकी सारी कजनों ने शॉपिंग के लिए जाना था। शीजा ने भी अभी तक अपने लिए कोई ड्रेस फाइनल नहीं किया था। वो तैयार होकर वॉशरूम से निकली ही थी कि बंटी भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। उसके चचा का छोटा बेटा था। शीजा बाजी, आपको नोरेज लाला अपने कमरे में बुला रही है। ये सुनकर शीजा की सांसें उसके सीने में अटकने लगी थी। उसने बेचैनी से अपनी कजन कोमल को देखा। तुम रुको, मैं जाकर देखती हूँ कि इनको मसला क्या है। कोमल के कहने पर शीजा ने जोरों शोर से नफी में गर्दन हिला दी थी। नहीं, वो मुझे जान से मार देंगे, मुझे खुद ही जाने दो। उसकी घबराई हुई आवाज सुनकर कोमल और बाकी कजनें खिलखिलाकर हंसने लगी थी। यार, तुम्हें तो चाहिए कि तुम अपने हुस्न के जलवों से अपने शोहर को अपने काबू में करके रखो, लेकिन यहाँ पर तो तुम्हारी अपनी हालत गैर होने लगती है। हमें तो अब तुम्हारी स्वागत के बारे में सोचकर टेंशन हो रही है। न जाने उस रात तुम्हारा क्या हाल होगा। शीजा उनकी बातें सुनकर शर्म के मारे लाल अंगारा हो गई थी और फौरन से कमरे से बाहर भागी थी। जल्दबाजी में वो दरवाजे पर दस्तक दिए बगैर ही अंदर आ गए थे। नोरेश शर्टलेस शीशे के सामने खड़ा अपने बाल बनाने में मसरूफ था। उसने तकरीबन 15 मिनट पहले शीजा के लिए पैगाम भिजवाया था, लेकिन बंटी को बाहर निकलते ही चची ने बुला लिया था। अभी 15 मिनट बाद शीजा को अपने सामने खड़ा देखकर उसका गुस्सा ओद आया और दूसरा शीजा की बेवकूफी पर उसका दिल कर रहा था कि वो इस लड़की का मुंह नोच डाले। इधर शीजा की शर्म के मारे हालत खराब हो गई थी। उसने फौरन से अपनी निगाहें झुका ली थी। उसका वजूद होले होले कांपने लगा था और पलकें भी शर्म के मारे लरस रही थी। उफ मिरेला, ये कितने हॉट हैं। ये तो सलमान खान से भी ज्यादा हैंडसम है। मतलब काटते हुए दिल ही दिल में अपने आप से मुखातिब होते हुए बोली, ये क्या बदतमीजी है। मैंने तुम्हें समझाया नहीं कि जब किसी के कमरे में दाखिल होती हैं तो पहले दरवाजे पर दस्तक देते हैं। आखिर किस दिन तुम मैनर्स सीखोगी। नोरेज की तेज काटदार आवाज सुनकर शीजा होश की दुनिया में वापिस आई। वो आई एम रियली सॉरी, उसने सिर्फ इतना ही कहा था कि नोरेज तेज कदम उठाता हुआ उसके नजदीक पहुंचा। शीजा खौफ के मारे पीछे की तरफ हटी। पीछे दरवाजा था, वो उसके साथ लगकर खड़ी हो गई थी। नोरेज का जिस्म उसके सीने के साथ टच हो रहा था और उसके वजूद में आग लगा रहा था। मैंने तुम्हें 15 मिनट पहले यहाँ पर आने के लिए कहा था। नोरेज ने उसके चेहरे को गौर से देखते हुए कहा। वो लड़की बेहद हसीन थी, उसमें कोई शक नहीं था। वो किसी का भी ईमान डगमगाने की सलाहियत रखती थी। वो मुझे बंटी ने जैसे बताया, मैं आपके पास पहुंच गई। उसे निगाहें चुराते हुए बोली, तुम्हारे कहने का ये मतलब है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। नोरेज की इस उल्टी बात पर शीजा एकदम से नफी में गर्दन हिलाने लगी थी। नहीं नहीं, आप झूठ कैसे बोल सकते हैं। वो अटक अटक कर बात कर रही थी। नोरेज के लब पहली बार मुस्कुराहट में ढली थी। जल्दी से किताबें निकालो और बैठकर पढ़ना स्टार्ट करो। शीजा को लगा था कि सातों आसमान उसके सर के ऊपर आकर गिर गए हैं। वो नोरेज, मुझे अपनी कजनों के साथ शॉपिंग के लिए जाना था। ये सुनकर नोरेज ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा। जब तुम शादी में ही नहीं जा रही हो तो फिर शॉपिंग करने का क्या फायदा है। शीजा की आंखें शिद्दत गम के मारे भीगने लगी थी। उसने अपनी कजिन की शादी के बारे में सैकड़ों अरमान अपने दिल में दबाए हुए थे। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं। मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि मैं दोबारा कभी भी नोवेल को हाथ नहीं लगाऊंगी, लेकिन प्लीज मुझे शादी पर जाने से ना रोकें, प्लीज प्लीज। नोरेज ने एक सर्द नजर उसके वजूद पर डाली तो वो फौरन से खामोश हो गई। मिस शीजा, मेरे सामने फजूल की जिद ना करो। तुम जानती हो कि मेरा फैसला अटल होता है और वैसे भी तुम्हें सजा मिलेगी तभी तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर वापस आएगा। अब जल्दी से ये किताबें खोलो और तैयारी शुरू करो। मेरे पास 1 घंटा तुम्हें पढ़ाकर मुझे
ضروری کام کے سلسلے میں جانا ہے۔ اس نے شیزا کو بیٹھنے کا اشارہ کیا، جو کہ اب اپنی محبت کو سائڈ پر رکھ کر دل ہی دل میں اس کو گالیوں سے نوازنا سٹارٹ ہو چکی تھی۔ اللہ معاف کرے، اللہ ایسا سخت دل شوہر کسی کو بنا دے۔ میرا اس بندے کے ساتھ کیسے گزارا ہوگا؟ اس نے تو مجھے اپنی انگلیوں پر نچا نچا کر ہی مار دینا ہے۔ اس کو لگ رہا تھا کہ وہ یہ ساری باتیں اپنے دل میں کہہ رہی، لیکن اس کی بدقسمتی یہ کہ آواز اونچی تھی اور وہ ساری باتیں نوریز کے کانوں تک آسانی سے رسائی اختیار کر رہی تھی۔ میں بہرا نہیں ہوں شیزا، مجھے تمہاری ساری باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں۔ یہ سن کر شیزا کے وجود کو جھٹکا لگا۔ وہ اپنی دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے اپنی شرمندگی چھپانے کی کوشش کرنے لگی۔ نوریز نے اب کی بار کوئی خاص رسپانس نہیں دیا تھا۔ نوریز کے کہنے پر شیزا نے سیکنڈ ایئر میں میڈیکل رکھی تھی اور آج اس نے جو چیپٹر پڑھنا تھا وہ ریپروڈکشن کا تھا۔ جو ٹاپک تمہیں میڈم نے سمجھایا تھا وہ مجھے سناؤ۔ نوریز ہلکا سا اس کے قریب ہوتے ہوئے بولا۔ شیزا کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئی تھی۔ اس نے نوریز کی آنکھوں میں جھانکا اور دھیمے سے لہجے میں بولی، انہوں نے مجھے ریپروڈکشن کا چیپٹر پڑھایا تھا۔ یہ سن کر ایک پل کے لیے نوریز بھی ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ پہلی بار وہ اس کی موجود تھی، ان غربت کو محسوس کر رہا تھا۔ شیزا کے وجود سے اڑتی ہوئی بھینی بھینی سی خوشبو اور پھر اس کا نرم نازک سا جسم، اس کی چھوٹی چھوٹی دھڑکنیں نوریز کی توجہ کو اپنی جانب کھینچ رہی تھی۔ اسے بڑی مشکل سے خود کو شیزا کے جانب متوجہ ہونے سے روکا اور اپنے لہجے کو سنجیدہ بناتے ہوئے بولا، تو پھر سے وہ چیپٹر کھولو۔ یہ سن کر شیزا نے اپنی بک اوپن کی، لیکن سامنے جو تصویریں بنی ہوئی تھی وہ دیکھ کر شیزا کی حالت غیر ہونے لگی تھی، جبکہ نوریز اب اس کی اس حالت سے محفوظ ہو رہا تھا۔ بولو، چپ کیوں ہو گئی ہو؟ ویسے تو دادی کے سامنے جب وہ میری شکایتیں لگانے کی باری آتی ہے تب تو تمہاری زبان نان سٹاپ چلتی ہے، پڑھائی کے معاملے میں کیا ہو جاتا ہے تمہیں؟ یہ سن کر شیزا نے اپنی پلکیں اٹھائی اور آنکھیں ٹمٹماتے ہوئے بولی، یہ چیپٹر بہت ہی زیادہ ہے، بیہودہ ہے، مجھے آپ کو بتاتے ہوئے شرم آ رہی ہے، اور ویسے بھی آپ کو خود ہی یہ بات پتا ہوگی کہ بچے کیسے پیدا ہوتے ہیں، اس کا پروسیجر کون سا ہوتا ہے۔ یہ سن کر نوریز کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ شیزا کی معصومیت پر وہ ایک پل کے لیے بے چین ہو گیا تھا، لیکن اگلے پل اس نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا اور سخت لہجے میں بولا، تو پھر مجھے وہ سارا پروسیجر بتا۔ یہ سن کر شیزا کی حالت غیر ہونے لگی تھی۔ شدید ٹھنڈ میں ابھی اس کے پسینے آنے لگے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتی، کمرے کے دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ وہ جیسے اسی کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ وہ تیزی سے اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ دوسری طرف کمرے میں داخل ہونے والی دادی جان تھی، جن کے ماتھے پر لاتعداد بال پڑے ہوئے تھے۔ یہ کیا بدتمیزی ہے نوریز؟ شادی کا گھر ہے، باہر ایونٹس کی تیاری چل رہی ہو، تم یہاں پر اسے پڑھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہو؟ پہلے کیا پورا سال کم اس کا دماغ کھاتے رہتے ہو جو ابھی بھی تم اس کو پریشان کر رہے ہو؟ نوریز کا منہ حیرت کے مارے کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ دادی جان، اس نے بولنا چاہا تو فریدہ بیگم نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش ہونے کا اشارہ کیا۔ خبردار جو تم نے میری معصوم پوتی کو پریشان کیا۔ یہ کہہ کر انہوں نے شیزا کو اشارہ کیا جو کہ چھوٹے بچوں کی طرح اچھلتے ہوئے کمرے سے باہر کی طرف بھاگی تھی، لیکن اس کا دل ابھی بھی اس کے قابو سے باہر تھا۔ اس کے جانے کے بعد نوریز نے گہری سانس خارج کی اور بیک گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ شیزا کے ساتھ نوریز کی شادی دادی جان کے کہنے پر ہوئی تھی، ورنہ نوریز کو شیزا ایک آنکھ بھی نہیں بھاتی تھی۔ سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ کم عقل تھی اور دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ اسے عمر میں پورے 10 سال چھوٹی تھی۔ ایک تیسری وجہ یہ بھی تھی کہ وہ ایف ایس سی کی اسٹوڈنٹ تھی اور دادی جان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ ایف ایس سی کے فوراً بعد ہی ان دونوں کی بہت دھوم دھام سے شادی کریں گے۔ نوریز ایک بہت بڑا بزنس ٹائکون تھا۔ میٹنگز کے سلسلے میں اسے دوسرے ممالک میں بھی جانا پڑتا تھا۔ وہ کسی ایسی جیون حیات کا انتخاب کرنا چاہتا تھا جو اس کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلے اور جو کہ باہر کی دنیا کو ڈیل کرنا جانتی ہوں۔ لیکن دادی نے شیزا جیسی کم عقل لڑکی کو اس کے سر پر مسلط کر دیا، جو کہ دوسروں کے سامنے ٹھیک طرح سے بات بھی نہیں کر پاتی تھی اور زیادہ لوگوں کو دیکھ کر کنفیوز ہو جاتی تھی۔ اس کی یہی عادتیں نوریز کو ایک آنکھ بھی نہیں بھاتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس پر 24 گھنٹے غصہ کرتا رہتا تھا۔ دوسری طرف شیزا کے دل و دماغ میں بچپن سے یہ بات فٹ ہو چکی تھی کہ وہ نوریز کی دلہن بنے گی۔ وہ تو کئی بار خوابوں میں بھی خود کو نوریز کی دلہن بنے ہوئے دیکھ چکی تھی۔ اب اس شخص سے دستبردار ہونا اس کے لیے بہت ہی مشکل کام تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کا غصہ برداشت کرنا بھی کبھی کبھار شیزا کے بس سے باہر کی بات ہو جاتی تھی۔
شیزا نے کزنوں کے ساتھ مل کر اپنی شاپنگ مکمل کر لی تھی۔ اس نے مہندی کے ایونٹ کے لیے بہت پیارا لہنگا لیا تھا۔ شام کے وقت جب وہ تیار ہو کر باہر نکلی تو سب لوگوں کی نظریں اس کے اوپر جم گئی تھی۔ خاندان کے لڑکے تو ویسے بھی اس کا حسن اور معصومیت دیکھ کر اس پر دل و جان سے فدا ہوتے تھے، اور اس معاملے میں وہ نوریز سے اندر ہی اندر جلتے بھی تھے، جس کو بیٹھے بیٹھائے شیزا جیسی حسن کا مجسمہ لڑکی مل گئی تھی۔ وہ اپنی پھپھو کے ساتھ کھڑی باتیں کر رہی تھی کہ ان کا بیٹا فیروز بھی اس کے برابر میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ ہیلو شیزا صاحبہ، کیسی ہیں آپ؟ فیروز کی نظریں بار بار بھٹکتے ہوئے شیزا کے پیٹ پر جا کر رک رہی تھی، جو کہ ہلکا ہلکا نظر آ رہا تھا، جبکہ شیزا اس کی دلی کیفیت سے مکمل طور پر انجان چاہتے ہوئے بولی، میں بالکل ٹھیک ہوں مسٹر فیروز، آپ سنائیں اتنے دنوں سے کہاں پر غائب ہے؟ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ باتوں میں مصروف ہو گئے تھے۔ نوریز جو کہ باہر کے کام ختم کر کے لان میں داخل ہو رہا تھا، اپنی بیوی کو فیروز کے ساتھ کھڑا دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑے، اور پھر دوسرا فیروز کی بھٹکتی ہوئی نظر سے بری طرح سے ڈسٹرب کر گئی تھی۔ وہ لمبے لمبے ڈھنگ بڑھتا ہوا ان کے پاس پہنچا۔ شیزا جلدی سے میرے کمرے میں آؤ اور میرے کپڑے پریس کرو۔ اس کی بات سن کر شیزا ایک پل کے لیے حیرت میں مبتلا ہو گئی تھی، کیونکہ نوریز کبھی بھی اسے اپنے کام نہیں کر پاتا تھا، لیکن آج وہ اسے کپڑے پریس کرنے کے لیے بولا تھا۔ دل ہی دل میں خوش ہوتے ہوئے وہ جب اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو نوریز نے اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اسے زور سے اپنی جانب کھینچا تھا۔ شیزا کی دھڑکنیں زور سے اس کے سینے کے ساتھ جا کر ٹکرائی تھی۔ شیزا کی دھڑکنوں کی نرمی کو محسوس کر کے نوریز کے پورے وجود میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی تھی، جبکہ اس کی نظریں بار بار بھٹکتے ہوئے شیزا کے خوبصورت چہرے کا طواف کر رہی تھی اور اس کے ہونٹوں پر جا کر جم رہی تھی۔ یہ آپ کیا کر رہی ہیں مسٹر نوریز؟ وہ لرزتے ہوئے لہجے میں بولی، یہ سوال تو مجھے تم سے کرنا چاہیے مسز نوریز، کس طرح کے کپڑے پہن کر سب لوگوں کی توجہ کو اپنی جانب مرکوز کر رہی ہو؟ نوریز نے یہ کہہ کر اس کو تھوڑا سا اوپر اٹھایا تو اس کا باقی کا پیٹ بھی واضح ہونے لگا۔ نوریز اب اس کے پیٹ پر انگلیاں چلا رہا تھا، جبکہ شیزا اس کے ہاتھوں کی تپش سے بری طرح سے بے چین ہو رہی تھی اور اس کی گرفت میں کسی بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی۔ میں نے کسی کو بھی نمائش نہیں کروائی، آپ پلیز مجھ پر الزام نہ لگائیں، اور ابھی آپ نے مجھے اوپر اٹھایا ہوا ہے اسی لیے میرا پیٹ واضح ہو رہا ہے، اسے نگاہیں چراتے ہوئے بولی۔ نوریز نے اگلے ہی پل اسے صوفے کی طرف دھکا دیا تو وہ پیچھے کی طرف جا کر گری تھی۔ دوپٹہ اس کے گلے سے الگ ہو گیا تھا۔ اس کے لہنگے کا گلا بھی کافی ڈیپ تھا، جو کہ ہلکا سا جھکنے کی وجہ سے واضح ہو رہا تھا، اور اس کی چھوٹی چھوٹی دھڑکنیں بھی باہر کی طرف جھلکنے کے لیے بے چین ہو رہی تھی۔ نوریز نے پہلی بار اس کا نسوانی حسن کھل کر دیکھا تھا۔ واقعی میں انسان کو پاگل کرنے کا ہنر رکھتے تھے۔ نوریز بے خودی کے عالم میں چلتا ہوا اس کے نزدیک گیا۔ اگلے پل وہ اس کے اوپر جھک گیا تھا، جبکہ شیزا نے خوف کے مارے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ نوریز نے اپنے لب اس کے کانوں کے قریب کیے اور سرسراتے ہوئے لہجے میں بولا، مجھے انتہائی زہر لگتی ہے جو اپنے حسن کی نمائش کر کے دوسرے مردوں کو اپنی جانب متوجہ کرتی ہیں۔ شیزا نے پٹ سے اپنی آنکھیں کھولی اور روتے ہوئے بولی، میں قسم سے کسی کو بھی اپنی جانب متوجہ نہیں کر رہی تھی، اور یہ ڈریس تو میں نے دادی جان کو بھی دکھایا تھا، انہوں نے بھی مجھے پرمیشن دے دی تھی۔ نوریز اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا، تمہیں مجھ سے پرمیشن لینی چاہیے تھی، تمہاری شادی مجھ سے ہوئی ہے دادی جان سے نہیں۔ اس کا لہجہ جلا کٹا سا تھا۔ آپ خود ہی تو کہتے ہیں کہ آپ مجھے اپنی بیوی نہیں مانتے اور نہ ہی آپ کی نظر میں اس نکاح کی کوئی اہمیت ہے۔ شیزا کی شکایتی انداز پر نوریز نے گہری سانس خارج کی۔ اب جب کہ تم میرے سر پر مسلط ہو ہی گئی ہو تو مجبوراً مجھے اس رشتے کو نبھانا تو ہے۔ ابھی اور اسی وقت اپنے کمرے میں جاؤ اور فوراً سے ڈریس کو چینج کرو، اور اگر تم نے چینج نہیں کیا تو میں خود ہی تمہیں چینج کروا دوں گا۔ یہ کہہ کر نوریز نے اس کی شرٹ کے اندر اپنا ہاتھ ڈالا، لیکن پھر اس کی دھڑکنوں کو چھوئے بغیر ہی باہر نکال کر اس کی آنکھوں میں دھمکی امیز انداز میں دیکھنے لگا۔ شیزا فوراً سے باہر کی طرف بھاگی تھی۔ رکو! وہ دروازے کے قریب پہنچی تو نوریز نے دوبارہ سے اسے پکارا۔ اس کے قدم زمین کے ساتھ جم گئے تھے۔ اس کے اس انداز پر نوریز کے لبوں پر دل فریب سی مسکراہٹ رنگ گئی تھی۔ وہ اس کے قریب گیا اور دوپٹے کو اس کے گلے میں پھیلاتے ہوئے بولا، تم یہ بھول گئی تھی۔ اس کے بعد شیزا وہاں سے یوں غائب ہو گئی تھی جیسے بکرے کے سر کے اوپر سے سینگ اس کی سپیٹ پر سر جھٹک کر رہ گیا تھا، جبکہ شیزا کمرے میں جانے کے بعد شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر
गहरे गहरे सांस लेने लगे थे। वो अभी तक अपने जिस्म के उन हिस्सों पर हाथ लगा रही थी जहां पर थोड़ी देर पहले नोरेज अपना अलार्म से छोड़ा था। या मेरे अल्लाह, ये किस कदर बेशरम इंसान है। उसने अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपा लिया। उसका पूरा वजूद इस वक्त गरमाइश की जद में आ गया। इधर नोरेज का जहन भी बार बार भटक कर शिजा की तरफ ही जा रहा था। दोबारा शिजा तैयार होकर बाहर गई तो उसने सिंपल सी कमीज शलवार पहनी हुई थी। अब फिरोज भी उसकी जानिब मुड़कर नहीं आया था, क्योंकि नोरेज ने उसे वाज़ेह अल्फाज में बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया था। शिजा को इवेंट में मुसलसल अपने चेहरे पर नजरों की तपश का एहसास हो रहा था। जब भी वो निगाहें उठाकर देखती तो नोरेज को अपने आप को देखता हुआ पाती। उसके लब मुस्कुराहट में डल जाते थे। उसको लग रहा था कि नोरेज का दिल उसकी तरफ से साफ हो गया है। अगली सुबह उसकी ये गलत फहमी दूर हो गई थी। वो जल्दी उठ गई थी। ताई ने फौरन उसके हाथों में नोरेज के कपड़े थमाए और मिन्नत भरे लहजे में बोली, बच्चे जल्दी से नोरेज के कपड़े प्रेस कर दो, मुझे किचन में काम है। मेहमानों के लिए नाश्ता वगैरह बनवाना है और देखना अच्छे तरीके से करना, कोई भी शिकन बाकी ना रहे। ये सुनकर शिजा ने जोरों शोर से हाँ में गर्दन हिला दी। वाह नूरे साहब, चॉइस तो आपकी बहुत अच्छी है। मुस्कुराते हुए कपड़े प्रेस करने लगी कि अचानक ही बंटी भागता हुआ उसके करीब आया। बाजी बाजी, चिंटू ने मेरी गन तोड़ दी है। दरअसल चिंटू उनकी फूफो जान का ही बेटा था। मैं तुम्हें नहीं ले दूंगी, अभी मुझे कपड़े प्रेस करने दो। वो झंझलाते हुए बोली। वो ये बात नजरअंदाज कर चुकी थी कि वो इस तरह सीधा कपड़ों के ऊपर रखकर खड़ी हो गई है। अचानक उसे और बंटी दोनों को कुछ जलने की बू आई। उसने खौफ के मारे पलट कर देखा तो कपड़ों का बेड़ा गर्क हो चुका था। शिट, ये क्या हो गया? इधर नरेश भी अपनी अम्मी से कपड़ों का पूछने के लिए बाहर आया था कि सामने का मंजर देखकर उसका गुस्सा सातवें आसमान को छूने लगा। ये क्या किया तुमने, बेवकूफ लड़की? तुम्हारी हिम्मत भी कैसी हुई थी मेरे कपड़ों को हाथ लगाने की? बंटी नोरेज का गुस्सा देखकर फौरन ही वहां से भागा था, जबकि शीजा दीवार के साथ लगकर खौफ से थर थर कांपने लगे थे। आई एम रियली सॉरी, गलती से हो गया, उसने लड़जते हुए लहजे में कहा। ये सुनकर नोरेज ने एक कदम उसकी तरफ बढ़ाया और तीखे लहजे में बोला, सारी गलतियां सिर्फ तुमसे ही क्यों होती है? शीजा ने शर्मिंदगी के मारे अपना सर झुका लिया था। मैंने तुम्हें एक मौका दिया था ताकि तुम अपने आप को साबित करो, और तुमने वाकई में साबित कर दिया कि तुम सर दर्द के अलावा और कुछ भी नहीं हो। अगर तुम्हें अपनी खूबसूरती पर बहुत नाज है तो मैं तुम पर एक और बात वाज़ेह कर देता हूँ कि औरत का सिर्फ खूबसूरत होना ही जरूरी नहीं होता है। मर्द को खूबसूरती के अलावा भी और भी बहुत सी चीजें चाहिए होती हैं, जिसमें उसका जहनी सुकून सबसे पहले आता है। और जहां तक तुम मेरी जिंदगी में आई हो ना, तुमने मेरे जहनी सुकून को मुकम्मल तौर पर गारत कर दिया। जब मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो मुझे कोफत होने लगती है। तुम खुद ही मुझे बताओ कि तुम जैसी औरत के साथ कैसे गुजारा किया जा सकता है जिसकी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ गलतियां करना ही लिखा हो। शिजा ने अपनी भीगी हुई आंखें ऊपर उठाई। उसके होंठ बुरी तरह कांप रहे थे। उसने नोरेज की हर बात जैसे तीर की तरह चुभ रही थी, लेकिन आज उसे एहसास हुआ कि वो उसकी हकारत मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर आपको सिर्फ एक ऐसी मशीन चाहिए थी जो आपके घर को, आपके कपड़ों को और आपके मूड को परफेक्ट रखे, तो आप किसी रिबोट से शादी कर लेते। इंसान गलतियां करता है नोरेज, और मैं सिर्फ एक लड़की हूँ। नोरेज का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। उसने शीजा का चेहरा अपने हाथों में दबोचा। तुम मुझे समझा रही हो कि निकाह क्या होता है? निकाह का मतलब जिम्मेदारी होता है, और तुम जो ये नॉवलों की दुनिया में रहती हो ना, यहीं से तो तुम्हारी सोच का दिवालियापन शुरू होता है। तुम हकीकत का सामना करने से डरती हो, इसीलिए तुम इन कहानियों में पनाह लेती हो। शीजा ने उसका हाथ झटक दिया। उसकी आंखों में आंसू थे। आपको पता है आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? आपको लगता है कि आप हर चीज के मालिक हैं। आपका जहनी सुकून सिर्फ इसलिए गारत होता है क्योंकि मैं आपके इशारों पर नहीं नाचती। आपको मुझसे मोहब्बत नहीं, आपको बस कंट्रोल करने की बीमारी है। वाओ मिशीजा, ये बात मैं तुम्हें एक लंबे अरसे से समझाने की कोशिश कर रहा था कि मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं है, लेकिन तुम्हें काफी लेट समझ में आई है। पर चलो, अभी भी तुम्हारे लिए बेहतर है। ये कहकर वह लंबे लंबे डंग बढ़ता हुआ वहां से निकल गया था, जबकि शीजा दीवार के साथ बैठकर आंसू बहाने लगी थी। बंटी ताई को बुलाकर लेकर आया था। शीजा को इस तरह से रोता हुआ देखकर उनके हाथों बुरी तरह से फूल गए थे। शीजा ने जब उन्हें रोते हुए सारी बात बताई कि कैसे उनके बेटे ने उसे बुरा भला कहा है, शमसा बेगम का
गुस्सा साथ में आसमान को छूने लगा। इस नूरेज के बच्चे का तो मैं दिमाग सेट करती हूँ, ये अपने आप को समझता क्या है। शाम के वक्त नूरेज जब हवेली में दाखिल हुआ तो उसकी अम्मी ने उसे फौरन से तलब किया। नूरेज कमरे में दाखिल हुआ तो उसे माहौल में छुपी हुई कशीदगी का फौरन अंदाजा हो गया। आओ बैठो, शमसा बेगम ने सख्त लहजे में कहा। नूरेज ने कुर्सी खींची और बैठ गया। नूरेज, क्या हो गया तुम्हें? क्या हवेली के सब लोगों को ये दिखाना जरूरी है कि तुम अपनी बीवी के साथ किस तरह का सलूक कर रहे हो? शमसा बेगम ने बात का आगाज किया। नूरेज ने अपनी पेशानी पर हाथ रखा और थकी हुई आवाज में बोला, अम्मी वो बच्ची नहीं है, उसकी हमाकतें खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। आज फिर उसने मेरी शर्ट जला दी है, मुझे कोफत होती है जब मैं उसे देखता हूँ। शमसा बेगम ने एक गहरी सांस ली और उसकी आंखों में देखते हुए बोली, नूरेज जरा होश के नाखून लो, तुम्हें शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने तुम्हें एक पाक दामन नेक बीवी दी है। उसका दिल साफ है, वो तुम्हें चाहती है। तुम एक बिजनेस टाइकून हो सकती हो, दुनिया तुम्हारे इशारों पर चलती होगी, लेकिन घर के अंदर तुम एक शौहर हो, कोई बॉस नहीं। नूरेज ने गुस्से से अपना रुख दूसरी तरफ किया। अम्मी, नेक होना अलग बात है, लेकिन क्या निकाह सिर्फ इसलिए होता है कि इंसान अपनी जिंदगी का सुकून ही खो दे? वो हर वक्त नोबलों के शहर में कोई रहती है, उसे जिंदगी की हकीकतों का अंदाजा ही नहीं है। शमसा बेगम ने सख्ती से बात काटी। ये सारा कसूर तुम्हारा भी तो है, तुमने उसे कभी समझने की कोशिश ही नहीं की। तुम हर वक्त उस पर चीखते हो, उसे दबाने की कोशिश करते हो। मारिया को तुम्हारी मोहब्बत की जरूरत है, तुम्हारी डांट डपट की नहीं। वो उम्र में तुमसे छोटी है, उसके अरमान है, उसकी अपनी दुनिया है। तुम उसकी दुनिया को कुचल कर उसे क्या बनाना चाहते हो? एक उदास और सहमी हुई लड़की। नूरेज खामोश रहा, लेकिन उसके माथे की शिकने बता रही थी कि वो अंदर से कितना उलझा हुआ है। शमसा बेगम ने लहजा नरम किया। नूरेज बेटा, देखो रशीदा तुमसे डरती है, लेकिन वो तुमसे मोहब्बत भी करती है। अगर आज तुमने उसके साथ सख्ती की तो ये फासले कभी खत्म नहीं होंगे। मेरी बात मानो, जाओ और उससे माफी मांगो। उसे एहसास दिलाओ कि तुम उसकी कदर करते हो। तुम उसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओ, ना कि उसे बोझ समझो। नूरेज ने चौंक कर माँ को देखा। माफी? अम्मी, वो मेरी गलती नहीं थी। शमसा बेगम ने उसे अपनी जगह से उठाते हुए कहा, मर्द वो नहीं जो अपनी अदा के पीछे छुपा रहे, मर्द वो है जो अपना घर बचाना जानता हो। जाओ उसे माफी मांगो। अगर तुमने आज भी वही सख्त रवैया अपनाया तो याद रखना नूरेज, मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी। नूरेज अपनी माँ के कमरे से तो निकल आया। वो गुस्से से शिजा के कमरे की तरफ बढ़ा था। क्या वाकई वो उससे माफी मांगेगा? उसने दिल ही दिल में अपने आप से सवाल किया। वो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ शिजा से सवाल जवाब करने जा रहा था कि उसने उसकी अम्मी को शिकायत क्यों लगाई है, जबकि वो उसे समझा चुका था कि इन दोनों के दरमियान जो भी बात होगी वो इन दोनों तक ही महदूद रहेगी। नूरेज ने बगैर दस्तक दिए कमरे का दरवाजा खोला। उसका इरादा था कि वो शिजा को शिकायत करने पर खूब सुनाएगा, लेकिन कमरे का मंजर देखकर उसके कदम वहीं जम गए। शिजा मुसल्ले पर बैठी सर सजदे में झुकाए हिचकियों से रो रही थी। वो छोटे बच्चों की तरह बिलक बिलक कर अल्लाह से अपने दिल का हाल कह रही थी। उसकी आवाज में एक अजीब सी टूट फूट थी जो नूरेज के सीने में किसी खंजर की तरह पैवस्त हो गई। या अल्लाह, मेरी क्या गलती है? शिजा की सिसकियों से कमरा गूंज रहा था। मैंने बचपन से ही नूरेज से इतनी मोहब्बत क्यों की? अगर वो मुझे नफरत ही देते थे तो मैंने दिल में उनके लिए ये जगह क्यों रखी? मैंने छोड़ना चाहती हूँ, मैं उनसे नफरत करना चाहती हूँ, लेकिन मेरा दिल उनके नाम पर आज भी धड़कता है। या अल्लाह, मुझे मौत दे दे, अब मजीद तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती। वह लम्हा मुझे मेरी कोताहियों पर मेरा दिल जलाते हैं, मेरी हर खुशी को बेमायनी समझते हैं। क्या सच्ची मोहब्बत यही होती है कि इंसान का वजूद ही खत्म हो जाए? नूरेज जो एक लम्हा पहले एक गुस्से से भरा था, अब साकत खड़ा था। उसके अल्फाज उसके गले में ही अटक गए। उसने पहली बार शीजा को इसे जाविये से नहीं देखा था, उसे सिर्फ एक कामकल और सर दर्द समझता था। मगर आज उसे मालूम हुआ कि उसने अपनी अना की ठंडक के लिए एक मासूम रूह को कितना जख्मी किया है। शीजा की हर हिचकी नूरेज के जमीर को झंझोड़ रही थी। वो खामोशी से मुड़ा और वापस अपने कमरे की तरफ चल दिया। कमरे में पहुंचकर वो बेड पर बैठ गया, लेकिन उसका जहन शीजा के आंसुओं और उसकी बातों से बाहर नहीं निकल। वो पूरी रात सो नहीं सका। उसे एहसास हुआ कि वो शीजा से इसलिए नफरत नहीं करता कि वो कमअकल है, बल्कि उसे इस रिश्ते से चिढ़ थी क्योंकि ये निकाह उसकी मर्जी के खिलाफ हुआ था। उसके दादा ने उसकी ख्वाहिशात को पसे पुश्त डालकर उस पर यह रिश्ता मुसल्लत किया था और इस सब का बदला वो शीजा से ले रहा था।
नूरेज ने अपने हाथों में अपना सर ढाम लिया। शीजा बेवकूफ नहीं थी, वो सिर्फ मोहब्बत में पागल थी, इतनी पागल कि उसने अपने वजूद को उसके कदमों में बिछा दिया था। जबकि नूरेज अपनी अना के बुर्ज में बैठा उसे हकारत से देखता रहा। उसे याद आया कि कैसे शीजा ने आज रोते हुए कहा था, इंसान गलतियां करता है, मैं रिबॉट नहीं हूँ। और सच तो ये था कि वो खुद एक रिबॉट की तरह जी रहा था, जिसमें एहसास नाम की कोई चीज नहीं थी। शीजा इतनी बुरी नहीं थी, उसका कसूर तो सिर्फ ये था कि उसने एक ऐसे शख्स से दिल लगा लिया था जो अपनी अना की कैसे बाहर निकलना ही नहीं चाहता था। नरेश को लगा कि वो शायद वक्त से बहुत पीछे रह गया है और उसने अपनी जिंदगी की सबसे कीमती चीज को अपने हाथों से तबाह कर लिया है। जबकि दूसरी तरफ शीजा ने अपने दिल में पक्का अहद कर लिया था कि वो दोबारा कभी भी उस शख्स की तरफ माल नहीं होगी। दादी जान से कहकर उसको हमेशा हमेशा के लिए खत्म करवा देगी, क्योंकि अब ये तकलीफ मजीद सह नहीं सकती थी। अगले दिन सब लोग बारात लेकर जा रहे थे। शीजा नीचे पहुंची तो नूरेज उसे देखकर उठ खड़ा हुआ। वो बेहद हसीन लग रही थी। नूरेज पहली बार उसकी जात में दिलचस्पी ले रहा था। उसे वो अपने दिल के बेहद नजदीक मालूम हो रही थी, जबकि शीजा ने उसे यूं इग्नोर किया जैसे वो वहां पर एग्जैक्ट ही नहीं करता है। नूरेज उसको इग्नोरनेस पर दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया था, लेकिन वो खुद ही उसके पास गया और ठहरे हुए लहजे में बोला, आओ मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ, मुझे आपका एहसान नहीं चाहिए। शीजा ने उसके चेहरे को देखे बगैर ही जवाब दिया। वो जानती थी कि अगर एक बार भी उसकी नजर नूरेज के चेहरे पर पड़ी तो वो अपने आप से किया हुआ वादा भूलने लगेगी। मैं तुम पर एहसान नहीं कर रहा हूँ, बल्कि अपनी जिम्मेदारी निभा रहा हूँ। ये सुनकर शीजा के लबों पर एक तंजिया सी मुस्कुराहट आई। बड़ी जल्दी आपको अपनी जिम्मेदारी याद नहीं आ गई है? उसका लहजा काटदार था, लेकिन आज नूरेज को उसके इस अंदाज पर गुस्सा नहीं आ रहा था, बल्कि आज उसे शीजा पर बेहद प्यार आ रहा था। यार वो तुमने सुना नहीं, देर आए दुरुस्त आई। ये सुनकर शीजा ने दो बुदू जवाब दिया, मैंने ये सुन रखा है कि जब पानी सर के ऊपर से गुजर जाए तो फिर कुछ भी करने का कोई फायदा नहीं होता है। वही कहकर फौरन से दादी जान की तरफ बढ़ रही थी जब नूरेज ने गैर इरादी तौर पर उसकी कलाई थाम ली थी। वहां पर और भी लोग मौजूद थे। कोमल ने जब ये मंजर देखा तो फौरन से दूसरी तरफ रुख फेर कर अपनी मुस्कुराहट दबाने लगी, क्योंकि हवेली की तारीख में पहली बार नूरेज साहब की तरफ से ऐसी कोई भी कारकर्दगी देखने को मिली थी, जबकि इधर फिरोज का दिल जल कर कोयला हो गया था। शीजा की धड़कनें भी बेतरतीब हो चुकी थी। नूरेज उसके कानों में झुका और सरसराते हुए लहजे में बोला, मेरे साथ गाड़ी में चलो, वरना तुम्हें अपने कंधों पर उठा कर ले जाऊंगा, और मुझे नहीं लगता कि तुम्हें मेरा ये अंदाज पसंद आएगा। शीजा ने बेयकीनी से न चाहते हुए भी उसके चेहरे को देखा था। नूरेज की आंखों में एक अजीब सी चमक मौजूद थी। उसे समझ नहीं आ रही थी कि नूरेज को एकदम से क्या हो गया। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो उसके दिल के साथ खेलकर उसने बदला लेना चाहता था। ये ख्याल आते ही शीजा का चेहरा लट्ठे की मानी सफेद हो गया था। वो ना चाहते हुए भी उसके साथ गाड़ी में जाकर बैठ गई थी। पूरा रास्ता वो मुंह फुलाकर खिड़की से बाहर देखती आई थी। नूरेज ने रास्ते में गाड़ी रोकी तो गजरे वाला बच्चा उसके करीब आकर खड़ा हुआ। मुझे ये सारे दे दो। शीजा को उसकी बात सुनकर हैरत का दूसरा झटका लगा था, क्योंकि आज से पहले भी वो नूरेज के साथ सफर कर चुकी थी, लेकिन जब भी गजरे वाला बच्चा आता तो वो उसे डांट कर भगा देता था। क्या मैं ये आपको पहना सकता हूँ? नूरेज ने दो गजरे उठाए और शीजा की तरफ मतवज्जो होते हुए बोला। शीजा की तो सीटी ही कम हो गई थी और जुबान तालों के साथ चिपक गई थी। मुझको मेरा जवाब मिल चुका है। ये कहकर नूरेज ने उसकी नाजुक कोलाइयों में दोनों गजरे डाले और फिर से कार स्टार्ट कर दी। मुझे इस तरह से ना देखो, वरना तुम्हें मुझसे मोहब्बत हो जाएगी। वो शीजा को खुद को देखता हुआ भागकर शरारती लहजे में बोला, बेहतर यही होगा कि आप खुशफहमी से बाहर निकल आए। नूरेज एक बार फिर से सीट के साथ टेक लगाकर मुस्कुरा दिया था। वहां शादी पर भी उसकी नजरें मुसलसल शीजा के ही चेहरे का तवाफ कर रही थी। जब वो जरा सा साइड पर गई तो नूरेज ने फौरन से उसे अपने करीब खींचा। इस दौरान नूरेज का हाथ उसके दिल पर जमा हुआ था, जबकि शीजा की सांसें उसके हलक में अटकी हुई थी। मैं तुम्हारी खुलकर तारीफ करना चाहता था, लेकिन तुमने मुझे मौका ही नहीं दिया। ये कहकर नूरेज ने उसकी नरम और छोटी धड़कनों को हल्का से दबाया तो शीजा के लबों से दबी दबी से सिसकियां निकलने लगी थी। ये आप क्या कर रहे हैं? उसकी हालत गैर होने लगी थी। ज्यादा कुछ भी नहीं, बस अपना छोटा सा हक जता रहा हूँ। ये कहकर नूरेज ने उसके लबों पर हल्के से अपने होंठ रखे और फिर दूर होकर खड़ा हो गया। अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार कर लो मिसिस नूरेज, यही तुम्हारे लिए बेहतर होगा।
کیونکہ اب تمہاری FSC بھی کمپلیٹ ہونے والی ہے. بہت جلد ہم دونوں کی شادی کی تیاریوں پہ شروع ہو جائیں گی. خبردار جو تم نے شادی کے بعد کسی بھی قسم کا بہانہ بنایا. اور ہاں، اپنے آپ کو تھوڑا سا اسٹرانگ بنا لو تاکہ میری شدتیں سہنے کے لیے تیار ہو جاؤ. شیزا کو لگ رہا تھا کہ وہ گش کھا کر بے ہوش ہو جائے گی. پہلے کبھی وہ شخص اسے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا اور اب وہ اسے حد سے زیادہ رومانٹک باتیں کر رہا تھا. شیزا نے بے اختیار اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور سرسراتے ہوئے لہجے میں بولی، کہیں آپ کی طبیعت تو خراب نہیں ہے؟ آپ کو بخار تو نہیں؟ نوریز اس کی صدا پر اپنا سر پیچھے کی طرف گرا کر اس قدر زور سے ہنسا تھا کہ اس کی آنکھوں سے پانی نکل آیا تھا. یہ منظر بے حد حسین تھا کیونکہ شیزا نے کبھی بھی اسے اس طرح سے ہنستے ہوئے نہیں دیکھا تھا. آج وہ شخص واقعی میں اسے بے ہوش کرنے کے لیے یہاں پر آیا تھا. شیزا، میری طبیعت بالکل ٹھیک ہے بلکہ ابھی تو میرا بخار اترا ہے، لیکن اگر آپ نے میری باتیں نہیں مانی تو میری شدتوں سے آپ کو ضرور بخار ہو جائے گا. یہ کہہ کر نوریز نے پھر سے اسے اس کی دھڑکنوں کو اپنی گرفت میں لیا اور انہیں بے دردی سے مسل ڈالا. شیزا کو لگ رہا تھا کہ وہ اس کی قربت سے پاگل ہو جائے گی. ایک تو وہ شخص بے تحاشا محبت کرتی تھی اور پھر دوسرا اس کا یہ بدلتا ہوا روپ. جیسے ہی ان دونوں کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ بنا وہ فوراً سے وہاں سے بھاگی تھی. نوریز اس کی پشت کو دیکھ کر مسکرا کر رہ گیا تھا. تم سے محبت کرنا تو بہت ہی مزیدار کام ہے چھوٹی لڑکی. وہ دل ہی دل میں اپنے آپ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا. جب وہ دونوں واپس حویلی پہنچے تو نوریز نے شیزا کو خاص ہدایت کی تھی کہ میرے کمرے میں آ جانا، میں تمہارا انتظار کروں گا اور تمہیں ری پروڈکشن والا ٹاپک بھی سمجھاؤں گا. شیزا نے یہ سنا تو اس کی سٹی گم ہو گئی تھی. اس نے زور و شور سے نفی میں گردن ہلا دی. مجھ کو آپ پر بھروسہ نہیں ہے، میری عزت آپ کے کمرے میں محفوظ نہیں ہے. اس کی اس بات نے نوریز کو ایک بار پھر سے کھل کر ہنسنے پر مجبور کر دیا تھا. کیا مطلب ہے تمہارا لڑکی؟ تمہاری عزت میں ہوں اور میری عزت تم ہو. ہم ایک دوسرے کا لباس ہے اور جہاں تک تم سے پیار کرنے کا سوال ہے تو وہ تو میرا حق ہے نا. شیزا نوریز کے کہنے پر بھی اس کے کمرے میں نہیں گئی تھی بلکہ اگلے کچھ دنوں تک وہ اس سے چھپتی رہی تھی. پھر جب شادی کے ہنگامے تھوڑے سے ختم ہوئے تو شیزا کو مجبوراً نوریز کے کمرے میں جانا پڑا. نوریز نے اسے بیڈ پر بٹھانے کے بجائے اپنی گود میں چڑھا کر بٹھا دیا تھا. شیزا نے اس کے سینے پر اپنے دونوں بازو رکھے ہوئے تھے اور تیز تیز سانس لے رہی تھی. نوریز کی نظریں اس کی پھولی ہوئی سانسوں میں الجھ رہی تھی. وہ خود پر کنٹرول نہیں رکھ پایا تھا. اگلی پل وہ اس کے ہونٹوں پر جھک گیا تھا اور قطرہ قطرہ اس کے ہونٹوں کو پینے لگا تھا. شیزا کی حالت اس دوران بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی. اس نے اپنے دونوں ہاتھ مضبوطی سے نوریز کی گردن کے گرد حال کیے ہوئے تھے اور ان کا سہارا لینے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، جبکہ نوریز کے ہاتھ شیزا کی قمیض کے اندر جا کر اس کی دھڑکنوں کو مسل رہے تھے. شیزا کی سسکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھی جس سے نوریز کے جذبات بھڑک رہے تھے. لیکن تھوڑی دیر میں وہ ہوش کی دنیا میں آئی تو وہ خوفزدہ ہو کر اسے پیچھے کی طرف ہٹی تھی. اس کی آنکھیں آنسوں سے بھیگنے لگی تھی. اس کو یوں ایک دم سے پریشان ہوتا ہوا دیکھ کر نوریز بھی پریشان ہو گیا تھا. کیا ہوا ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ کیا تمہیں میرا لمس اچھا نہیں لگا؟ یہ سن کر شیزا نے تیز لہجے میں کہا. آپ مجھے صاف صاف بتائیں کہ اس سب کا کیا مقصد ہے؟ میں سمجھا رہی ہوں تم کس بارے میں بات کر رہی ہو. نوریز سنجیدگی سے اس کو آنکھوں کے راستے اپنے دل میں اتارتے ہوئے کہا. آپ اچھی طرح سے سمجھ رہے، میں اس بارے میں ہی بات کر رہی ہوں. کل کو آپ کو میرے وجود سے نفرت تھی، آپ کو میری ذات سے کوفت ہوتی تھی، اور آج آپ کہتے ہیں کہ آپ کو میرے وجود میں سکون ملتا ہے. اگر آپ میرے ساتھ کوئی کھیل کھیل رہے ہیں تو میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں. خدا کا واسطہ ایسے مت کریں مجھے اور نہ توڑیں. یہ کہہ کر وہ اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، جبکہ نوریز ایک دم سے بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا. آج اسے شیزا کی آنسو تکلیف پہنچا رہے تھے اور اپنے دل پر پگھلے ہوئے شیشے کی طرح گرتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے. وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا اور اسے اپنے سینے کے ساتھ لگاتے ہوئے بولا. پہلے جو کچھ بھی ہوا میں اس پر بہت زیادہ شرمندہ ہوں اور تم سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں. مجھے معاف کر دو. شیزا نے ایک بار پھر سے بے یقینی سے اس کے چہرے کو دیکھا تھا. وہ شخص اس سے معافی مانگ رہا تھا جو ہمیشہ اپنی انا کی بت کی پوجا کرتا تھا. یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے نا؟ شیزا نے اپنے آنسوؤں کو ہاتھوں کی پشت سے صاف کرتے ہوئے پوچھا. نوریز نے نفی میں گردن ہلا دی تھی. یہ کوئی مذاق نہیں ہے. اس پر اس نے شیزا کے ماتھے کو عقیدت سے چوما تھا. یہ سچ ہے میری جان. یہ سن کر شیزا تیزی سے پیچھے کی طرف کھینچی تھی. اگر یہ سچ ہے تو پھر آپ کو شادی تک کا انتظار کرنا ہوگا. جب تک رخصتی نہیں ہو جاتی
तब तक मैं इस तरह से आपको अपने पास आने की इजाजत नहीं दूंगी। मुझे अम्मी ने भी सख्ती से मना किया हुआ था कि मैं आपको अपने हिसाब से फ्री न करूं। उसने इंतहाई मासूमियत से जवाब दिया और फौरन से कमरे से बाहर की तरफ भाग गए थे, जबकि वो उसकी इस चालाकी पर अर्शश कर उठा। शिजा का दिल अब काफी हद तक पुरसुकून हो गया था और उसकी गलतफहमी भी दूर हो गई थी। जबकि दूसरी तरफ नोरेज दादा जान के कमरे में पहुंच चुका था। मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है दादी जान, वो गला साफ करते हुए अपने लहजे को मजबूत बनाते हुए बोला। दादी ने मोबाइल साइड पर रखा जिस पर वो थोड़ी देर पहले गेम खेल रहा था और अपने आबरू चुकाते हुए संजीदगी से बोली, जल्दी से कहो, लेकिन अगर तुम यहाँ पर शीजा की बुराई करने के लिए आए हो तो मैं तुम्हें यही कहूंगी कि इस सब का कोई फायदा नहीं है। मैं जानती हूँ कि तुम्हारी ही कोई गलती होगी। ये सुनकर वो झुंझलाते हुए बोला, अरे दादी जान, पहले मेरी पूरी बात तो सुने, फिर अपनी बात कहिएगा। एक कहकर वो उनके सामने जाकर बैठ गया था। पहली बार वो बात करते हुए थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा था। अब बोल भी दो तो मुझे टेंशन में डाल रहे हो। ये सुनकर वो एक ही सांस में बोल गया, मैं चाहता हूँ कि अब शीजा से मेरी शादी करवा दें, यानी शादी तो होगी, अब रुखसती करवा दें। ये सुनकर दादी के लब मुस्कुराहट में ढल गए थे। उन्होंने दिल ही दिल में शीजा को शाबाशी दी, क्योंकि इतना तो उनको यकीन था कि वो बहुत जल्द नोरेज को खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर देगी। फिर वो संजीदगी से नोरेज को देखते हुए बोली, ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता। अभी तक शीजा बच्चे की पढ़ाई कंप्लीट नहीं हुई है। तुमने खुद ही कहा था कि जब तक वो अपना BS मुकम्मल नहीं कर लेती तब तक तुम्हारा उससे शादी न करवाई जाए। नोरेज ने सुना तो एक झटके से उठकर खड़ा हुआ था। आप खुद ही तो कह रहे थे कि FSC के फौरन बाद अब उसकी रुखसती करवा देंगे। उसकी बेचैनी अरूज पर थी। तो फिर उसके FSC के मुकम्मल होने का इंतजार करो और अपने जज्बात को भी थोड़ा सा कंट्रोल करो और अब यहाँ से जाओ, मुझे गेम खेलनी है। दादी ने बेमरवती का मुजाहरा करते हुए अपना सर झुकाया और गेम खेलने में मसरूफ हो गई थी। किस्मत ने कैसा पलटा खाया था। पहले वो जिस लड़की से दूर भागता था, अब उसके पास जाने के लिए मचल रहा था और शिजा भी खुलकर उसके सब्र का इम्तिहान ले रही थी। अब तो उसके हाथों में ही नहीं आती थी। उसे अपना दीदार करवाना तो बहुत ही दूर की बात थी। लेकिन एक दिन शिजा साहिबा से छोटी सी नादानी हो गई। लोग खानदान में दावत पर जा रहे थे। दादी ने शिजा को साथ चलने के लिए कहा तो उसने साफ इनकार कर दिया कि उसने अपनी नींद पूरी करनी है, क्योंकि सब लोगों ने सुबह 9 बजे निकलना था और वो 12 बजे सोकर उठती थी। नोरेज भी घर पर मौजूद नहीं था। दादी ने यही सोचा हुआ था कि शाम को नोरेज आएगा, तब तक वो लोग भी पहुंच जाएंगे। लेकिन मोहतरम नोरेज साहब सुबह 9 बजे ही हवेली में पहुंच गए थे। वो इतना ज्यादा थका हुआ था कि वो सोफे पर ही सोने के लिए लेट गया। इधर जब शीजा दोपहर में सोकर उठी तो किचन में जाकर अपने लिए जूस बनाने लगी। अचानक उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। इससे पहले कि वो पलटते, नोरेज ने उसकी कमर पर हाथ रखा और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने हाथ को खिसकाते हुए उसके दिल पर लेकर गया और उनको हल्का हल्का से दबाने लगा। इस दौरान वो उसके कानों में सरगोशी करते हुए बोला, आज मुझे मौका मिला, मैं खुलकर तुमसे हिसाब किताब कर ले सकता हूँ। ये कहकर उसने एक झटके से शिजा का रूप अपनी जानी मोड़ा था, जिसकी आंखों में उसकी कुर्बत का खुमार उतरा हुआ था। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं? वो लरजते हुए लहजे में बोले, ये सवाल नहीं, पहले मुझे ये बताओ कि तुम मुझसे इतने दिनों से दूर क्यों भाग रही थी? तुम्हें मजा आता ना मुझे तंग करके? ये कहकर नोरेज ने उसकी गर्दन पर अपने लब रखी तो शिजा ने बेख्तियार अपने हाथ उसके बालों में उलझा लिए और उनको हल्का हल्का सा खींचने लगी, क्योंकि नोरेज की कुर्बत उसको बुरी तरह से दीवाना बना रही थी, जबकि नोरेज उसके जिस्म को ढीला पाकर भी ज्यादा बेखुद हो रहा था। नोरेज ने अगली पल उसको उठाकर शेल्फ पर बिठाया और उसको झुकाकर उसके दिल पर अपनी मोहब्बत के लम्ब छोड़ने लगा। इस दौरान वो उसकी कमर पर भी हाथ फेर रहा था। नोरेज प्लीज ना करे, मैं पागल हो जाऊंगी, शिजा शिद्दत जज्बात से कराहते हुए बोली थी। लेकिन नोरेज तो जैसे रुकने के लिए तैयार ही नहीं था। पहले तो तुम मेरे इस पागलपन को खत्म करोगे। ये कहकर नोरेज ने एक बार फिर से उसके होंठों को अपनी दस्तरस में लिया और उनको पूरी शिद्दत से चूमने लगा था। उसके निचले हिस्से को काट रहा था और उसके साथ साथ उसका हाथ शीजा के निचले हिस्से पर भी तेजी से चल रहा था, जिससे शीजा की चीखें बुलंद होती थी, लेकिन फिर वो नोरेज के मुंह में दब कर घुट जाती थी। आज शीजा को यकीन हो गया था कि वो उससे बुरी तरह से बेचैन करके दम लेगा। तुमने दादी जान से शादी से इनकार क्यों किया था? कहकर नोरेज उसे गोद में उठाए लाउंज के कोने में बिछे बड़े सोफे तक ले आया। उसकी आंखों में एक शदीद जुनून और गहरा खुमार उतरा हुआ था।
جو شیزا کے وجود کو پگھلا رہا تھا۔ اس نے شیزا کو صوفے پر بٹھا کر خود اس کے بالکل سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور اس کی دونوں ٹانگیں اپنی کمر کے گرد پھیلا دی۔ جواب دو مسز نوریز، دادی سے شادی کے لیے انکار کیوں کیا؟ اس کا لہجہ بھاری اور مدہوش کن تھا۔ شیزا ہامتے ہوئے لرزتی آواز میں بولی، آپ کو پتا ہے نا کہ ابھی میری اسٹڈی کمپلیٹ نہیں ہوئی۔ نوریز نے ایک ہاتھ اس کے پیٹ پر رکھا اور آہستہ آہستہ انگلیاں پھیرتے ہوئے اسے مسلنے لگا، جس سے شیزا کے منہ سے بے ساختہ سسکی نکلی۔ اسٹڈی یا مجھ سے بچنے کا بہانہ تھا؟ اگلی پل نوریز اس کے مزید قریب ہو گیا۔ اس نے اپنے ہونٹ شیزا کی کان کے لو پر رکھے اور پھر وہاں سے اس کے گردن پر لے آیا۔ اس نے گردن کے نازک حصوں کو چومنے لگا، دانتوں سے ہلکا سا کاٹ کر نشان چھوڑنے لگا، جس پر شیزا نے اپنی آنکھیں موند لی اور اس کے شانے پر مضبوطی سے ہاتھ گاڑ دیے۔ نوریز پلیز چھوڑ دیں، وہ نیم پاگل سی ہو رہی تھی۔ نہیں، اب بالکل نہیں چھوڑوں گا، نوریز نے سرسراتے ہوئے کہا اور اس کی قمیض کے دامن میں ہاتھ ڈال دیا۔ وہ سیدھا اس کے سینے اور دل کی گہرائی میں اتر گیا، اپنے لبوں اور دانتوں سے اس کے دل کو چھیڑنے اور کاٹنے لگا۔ شیزا کی سسکیاں اور آہیں کمرے میں گونجنے لگی، جو نوریز کے جذبے کو مزید بھڑکا رہی تھی۔ وہ ہامتی ہوئی بولی، آپ اتنے بے رحم کیوں ہیں؟ مجھے تکلیف ہو رہی ہے۔ نوریز نے اپنا چہرہ اٹھا کر اس کی طرف بھیگی ہوئی آنکھوں میں دیکھا، جہاں محبت اور خوف کا عجیب سمندر مرزن تھا۔ یہ سزا ہے اس دوری کی جو تم نے مجھ سے رکھی۔ اور پھر وہ جھکا اور اپنے ہونٹوں کو شیزا کے کانپتے ہوئے لبوں پر رکھ لیا۔ وہ ایک بھرپور کس تھی جس میں شیزا کی مزاحمت مکمل طور پر دم توڑ گئی۔ نوریز کا ہاتھ اس کے پیٹ کو مسلسل بے دردی سے مسل رہا تھا اور اس کے لمس سے شیزا کا پورا جسم آگ کی زد میں آ گیا تھا۔ وہ دونوں اس قربت میں ایسے کھو گئے جیسے اب دنیا میں ان کے علاوہ کوئی وجود ہی نہ بچا ہو۔ نوریز نے اپنی گرفت مزید مضبوط کرتے ہوئے اسے صوفے پر بالکل اپنے نیچے لے لیا۔ اس کی گرم سانسیں شیزا کے چہرے کو جھلسا رہی تھی۔ وہ ایک سائے کی طرح اس کے سراپے پر جھکا اور اس بار اس کا انداز پہلے سے کہیں زیادہ بے باک تھا۔ تمہیں لگتا ہے کہ تم مجھ سے بھاگ سکتی ہو؟ نوریز نے اس کے کان کے پاس سرسراتے ہوئے کہا اور اگلے لمحے اس کے ہونٹ شیزا کے گالوں سے ہوتے ہوئے نیچے اس کے نازک شانوں پر اتر گئے۔ اس نے کپڑوں کو ہٹائے بغیر قمیض کے اوپر سے اس کے شانے کو دانتوں میں دبوچ کر ہلکا سا کاٹا۔ شیزا کے حلق سے ایک ہلکی سی چیخ نکلی جس نے نوریز کے اندر کے جنون کو مزید ہوا دی۔ نہیں نوریز، پلیز کوئی دیکھ لے گا۔ شیزا نے اپنی ٹانگیں اس کی کمر سے ہٹانے کی ناکام کوشش کی، لیکن نوریز کے مضبوط بازو نے اسے جکڑ رکھا تھا۔ اس نے شیزا کی ٹھوڑی کو سختی سے اپنے ہاتھ میں دبوچا، اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، یہاں کوئی نہیں ہے جو تمہیں بچا سکے، اب صرف میرا حکم چلے گا۔ وہ دوبارہ اس کے لبوں پر ٹوٹ پڑا۔ اس کے ہاتھ شیزا کی قمیض کے اندر پھسلتے ہوئے اس کے پیٹ اور کمر کے نشیب و فراز پر گھومنے لگے۔ نوریز کی انگلیاں جب اس کی نازک حصوں پر چلی تو شیزا کا وجود ہولے ہولے کانپنے لگا۔ اس نے اپنے دانتوں سے شیزا کی نچلی لب کو اپنے حصار میں لیا اور ہلکا سا کھنجا۔ اس کا ذائقہ اور درد شیزا کو پاگل کر رہا تھا۔ نوریز کا دوسرا ہاتھ اب اس کی تھائز کو محسوس کر رہا تھا۔ شیزا اس کی گرفت میں کسی پھڑپھڑاتی ہوئی مچھلی کی طرح تھی جس کی سانسیں حلق میں اٹک چکی تھی۔ نوریز میں مر جاؤں گے، وہ ہامتے ہوئے بولی۔ نوریز نے اپنی پیشانی اس کی پیشانی کے ساتھ جوڑ دی۔ اس کا سینہ بری طرح ہچکولے کھا رہا تھا۔ نوریز ابھی شیزا کے حصار میں مکمل طور پر گم تھا کہ اچانک باہر سے صدام لالا کی بلند آواز سنائی دی۔ نوریز کدھر مر گئے ہو بھائی؟ بھائی مہمان خانے میں مہمان آئے ہیں، جلدی آؤ۔ صدام کی آواز کسی دھماکے کی طرح ان پر گری۔ شیزا کا رنگ ایک دم اڑ گیا اور اس کے وجود میں جیسے بجلی دوڑ گئی۔ وہ ایک جھٹکے سے نوریز کے سینے سے پیچھے ہٹی۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور سانسیں تیز تھی۔ وہ بغیر کچھ کہے شرم اور خوف سے وہاں سے بھاگی۔ نوریز اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ اسے اپنی تند و تیز سانسوں کو قابو میں لانے میں کچھ لمحے لگے۔ اسے شدت سے احساس ہوا کہ وہ جذبات کے سیلاب میں کتنا آگے نکل گیا تھا۔ اگر صدام ایک لمحہ پہلے آ جاتا تو کیا ہوتا؟ اس نے شیزا کی معصومیت اور اپنی جنونیت کو دیکھ کر ایک گہری آہ بھری۔ وہ جان گیا تھا کہ اب اسے صبر کا دامن تھامنا ہوگا۔ وہ شیزا کو مزید کسی ایسے مقام پر نہیں لانا چاہتا تھا جہاں اسے تکلیف یا شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ شیزا کی اسٹڈی مکمل ہونے کا صبر سے انتظار کرے گا اور جیسے اس کی فیصلہ مکمل ہوگی وہ اسے پوری دنیا کے سامنے دھوم دھام سے اپنی دلہن بنا کر اپنی زندگی میں لے جائے گا۔ اس واقعے کے بعد شیزا کے اندر ایک عجیب سا ٹھہراؤ آ گیا۔
وہ جانتی تھی کہ نوریز جیسے مغرور شوہر کے ساتھ رہنے کے لیے اسے اپنے آپ کو بدلنا ہوگا۔ شیزا نے اپنی شخصیت پر کام شروع کر دیا۔ اس نے سب سے پہلے اپنی کمیونیکیشن سکلز پر توجہ دی اور اپنی نعتوں پر کام کرنے لگی تھی جو نوریز کو اچھی نہیں لگتی تھی۔ کچھ مہینوں کے بعد ان کی بہت دھوم دھام سے شادی ہوئی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ شادی کے بعد شیزا کا FSC کا رزلٹ آیا تھا۔ اس کی 2 سبجیکٹ میں سیپلی آئی تھی۔ نوریز نے اس کو ڈانٹا تو نہیں تھا، لیکن اس نے دوبارہ سے شیزا کا ایڈمیشن کروا دیا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ شیزا اسے آگے بھی پڑھے۔ ادھر شیزا اب لوگوں کے سامنے نظر جھکا کر کھڑی نہیں رہتی تھی، بلکہ نوریز کے شانہ بشانہ ایک خود اعتماد بیوی کی طرح چلتی تھی۔ نوریز اسے دور سے دیکھ کر دل ہی دل میں فخر محسوس کرتا۔ اس کی وہمی کم عقل شیزا اب ایک باوقار خاتون بن کر ابھر رہی تھی۔